अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसन रज़ा उल। आप देख रहे हैं मैं यूट्यूब चैनल हसन रज़ा उल। ये 2 दिन आपसे मुलाकात नहीं हो सकी, कुछ ज़ाती मसरूफियात थी, तो इसी आज मैं 2 दिन के बाद आपसे मुखातब हूँ। आज जो हमें सबसे बड़ी खबर मिली सुबह सुबह, वो इमरान रियाज खान खैर से अपने घर पहुँच गए। सियालकोट की पुलिस ने ये ट्वीट किया, फिर उसके अहले खाना और वकील ने भी ट्वीट के जरिए बताया कि इमरान रियाज खान घर पहुंच गए। इमरान रियाज खान तकरीबन 4.5 माह लापता रहे। पता नहीं वो किसके पास थे किसके नहीं, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट में जब रिट दायर की गई तो उसको बताया गया कि वो खुद ब खुद कभी अफगानिस्तान चले गए हैं, कभी वो हम ढूंढ रहे हैं, पता नहीं वो किसके पास है। इन 4 माह इमरान रियाज खान की फैमिली उनके बावजूदाद किस हाल में रहे, किस कैफियत से गुजरे। लाहौर हाई कोर्ट ने बड़ा सख्त एक्शन के बाद आईजी तारीख पे तारीख लेता रहा, मगर अब हमें खबर मिली कि इमरान रियाज खैर से अपने घर पहुंच गए, जो कि एक बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि मार्केट में जो तजिया कार थे मुख्तलिफ किस्म के वो फाइन डाल रहे थे। इमरान रियाज अब इस दुनिया में नहीं रहे। इमरान रियाज खान पे टार्चर बहुत किया गया, कुछ कह रहे थे वो अपने ज़हनी तवाज़ुन खो बैठे। मुख्तलिफ खबरें थी जो कि गर्दिश में थी, जो कि आज बहुत सारी खबरें थम गई। अब इमरान रियाज खान अरमान करने के बाद 1 दिन या 2 दिन बाद जब मीडिया के सामने आएंगे तो वही असल सूरत हाल हमें बता सकेंगे कि उनके साथ इन 4.5 माह में क्या बीती और वो किस हाल में रहे, किस अजियत से 2-4 रहे अपनी फैमिली के बिना, अपने पाकिस्तान के बिना, इस पाकिस्तान की अवाम के बिना। अवाम अलहदा परेशान थी, इमरान रियाज खान अलहदा क्या दो बंद की सूबतें बर्दाश्त कर रहे थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज जो हमारे लिए सबसे बड़ी खबर कि इमरान रियाज अपने खैर से अपनी फैमिली के पास, अपने बाप के पास, अपने बीवी बच्चों के पास खैर से पहुंच गए। ये दूसरी खबर जो मैंने आज आपके साथ शेयर करनी थी वो थी कि जो जुमे वाले दिन हमारे 9 जो लाहौर की कोर कमांडर हाउस के हमले के इल्ज़ाम में 9 कैदियों की जमानत हो गई। अभी वो देखते हैं कि बाहर आती हैं कि नहीं, जिनमें सनम बलोच थी और थे हमारी 7 औरतें और दो मर्द, जिनकी जमानतें लाहौर हाई कोर्ट ने ले ली और 35 अभी भी असीर हैं, जिनमें खतीजा शाह भी है। देखते हैं उनकी ज़मानत उनको कब मिलती है और इन 9 को आज रिहाई मिलती है या किसी और केस में पकड़ लिया जाता है। ये भी एक, अगर उनको किसी और केस में पकड़ लिया जाए तो ये भी बहुत बड़ा अलमिया होगा हमारे इंसाफ का, हमारी अदलिया का, कि हमारी अदलिया को जो साबिक चीफ जस्टिस हमारी अदलिया का वकार को बहुत बड़ा ठेस, बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा कर गए हैं। अभी वो ये हमारे जस्टिस काजी फैज़ ईसा कैसे इसको कवर करते हैं, कैसे अपने अदलिया का वकार बहाल करते हैं, अपनी अदलिया को वो वाला मुकाम दिवा सकते हैं जो कि आज से 5 साल पहले था। इसमें काजी फैज़ ईसा साहब तकरीबन 1 साल के लिए चीफ जस्टिस हैं, बड़े धड़ल्ले के चीफ जस्टिस हैं, मगर उनके लिए बहुत सारे चैलेंजेस हैं जो उनका सामना कर रहे हैं, जो उनके सामने एक पहाड़ की मेहनत खड़े होंगे। और काजी फैज़ ईसा साहब कैसे इनसे निपटते हैं, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। मगर अगर आज उन 9 को जो कि लाहौर में उनकी ज़मानतें हुई, अगर आज उनको रिहाई मिल जाए तो ये भी एक बहुत बड़ी खुशी की बात होगी। हमारे अदलिया, हमारे निज़ाम की फतह होगी, हमारी अदलिया की फतह होगी और वो अपने घर वापस जा सकेंगे। तीसरी बात जो मैं आपसे करना चाहता हूँ वो मैं पहले भी लोग में कह रहा हूँ कि हमारा जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो हर वक्त मियाँ नवाज शरीफ की 21 अक्टूबर को वापसी। अब जो रात को ज़राए से हमें खबरें मिल रही थी कि उनके आने से 1 हफ्ता पहले अदालतों में उनकी हिफाजती ज़मानत, राहदारी रिमांड लिया जाएगा, हिफाजती ज़मानत ली जाएगी। भाई वो तो सज़ा याफ्ता मुजरम है, वो सज़ा काट रहे थे
ان کی حفاظتی ضمانت کیسے ہو سکتی ہے؟ عدلیہ ان کو کیسے دے گی؟ مگر وہ یہ کرنے کی کوشش کریں گے کہ نواز شریف کو جیل نہ جانا پڑے، جبکہ میرے خیال میں وہ آئیں گے اور جیل جائیں گے۔ جیل وہ اس لیے جائیں گے کہ جو عمران خان جیل میں بیٹھ کے ہیرو بن گیا، اس کو پلیٹلیٹس نہیں گرے، وہ بیمار نہیں، وہ حتیٰ کہ عمران خان کی یہ شکایت بھی نہیں آئی کہ اس کے سر کو بھی درد نہیں ہوا۔ نواز شریف جائیں گے کہ میں بھی بڑا بہادر ہوں، میں آیا تھا، مجھے پتا تھا کہ میں جیل میں جاؤں گا، مگر میں پھر بھی آیا، میرے دل میں اس قوم کا بہت درد ہے۔ مہنگائی کا رونا روئیں گے جو کہ اس کے بھائی نے 16 ماہ کی حکومت میں مہنگائی کو آسمان کی بلندیوں پہ پہنچا دیا، اور جو رہی صحیح کسر تھی وہ ہماری اس نگران حکومت نے پوری کر دی۔ ہمارے وزیر اعظم پچھلے 1 ہفتے سے پاکستان میں نہیں ہے، لاپتہ ہے۔ اب اطلاع ملی ہے کہ وہ لندن میں ہے، کس کس سے ملاقاتیں کر رہے ہوں گے، کن سے ظاہری ملاقاتیں کر رہے ہوں گے، کس سے خفیہ ملاقاتیں کر رہے ہوں گے، مگر ایک غریب ملک کا نگران وزیر اعظم جس کا مینڈیٹ کہ صرف اور صرف الیکشن تھا، وہ دوروں پہ ہے، وہ مختلف ممالک کی سیر پہ ہے، اور جو کہ ہمیں ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا اقوام متحدہ میں جب وہ تقریر کر رہا تھا، کہ بہت سارے امریکہ میں اقوام متحدہ میں کے ہیڈ کوارٹر کے سامنے بہت سارے پاکستانی احتجاج کر رہے تھے، عمار شہید کا غائبانہ نماز جنازہ پڑھ رہے تھے، اور جو پاکستان میں جو نظام چل رہا ہے اس کے خلاف سراپا احتجاج تھے۔ یہ تقریباً کسی بھی غیر ملکیوں کی طرف سے امریکہ کا سب سے بڑا احتجاج تھا، جو کہ امریکہ میں اقوام متحدہ کے سامنے جب ہمارے نگران وزیر اعظم تقریر کر رہے تھے اس وقت کیا جا رہا تھا۔ یہ پاکستان کو ایک سوچنے کی بات ہے کہ کیوں ہمارے ایسے حالات ان 16-17 ماہ میں 2 سال میں کیوں ہمارے ایسے حالات بن گئے کہ ہمیں ہر جگہ ہی ہزیمت کا سامنا ہے، ہر جگہ ہی ہماری سبکی ہو رہی ہے، اور ہمیں کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ہمارا ملک آہستہ آہستہ کس سمت کی طرف جا رہا ہے۔ گلگت بلتستان کے بارڈروں پر انڈیا نے اپنی فوج لگائی ہوئی ہے، ادھر طالبان نے اپنی فوج لگوائی ہوئی ہے، اتور خم کے بارڈر پہ ہمارا ان کے ساتھ جھگڑا چل رہا ہے۔ تو کیسے یہ حالات سنبھلیں گے، کدھر کو یہ حالات جائیں گے؟ یہ ہمارے لیے بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے، اور ہماری جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں وہ اپنی سیاسی چلنے میں مشغول ہیں۔ کسی کو بھی اس ملک کی فکر نہیں ہے، کوئی بھی اس ملک کے لیے نہیں سوچ رہا ہے۔ یہ ملک ہے تو یہ جماعتیں ہیں، خدا را یہ سوچے، یہ نہ کہ ایک جماعت۔ نگران وزیر اعظم کو یہ بیان دینا ہی نہیں چاہیے تھا۔ قیدی نمبر 804 کے بارے میں وہ عدالتوں کا کیس ہے، عدالتیں جانتی، قیدی نمبر 804 جانتا، قانون جانتا۔ نگران وزیر اعظم باہر کے ایجنسیوں کو اپنے ملک کے حالات کے بارے میں پالیسی بیان دے رہا ہے، اس کا یہ بیان نہیں تھا، کیونکہ وہ نگران وزیر اعظم اور قیدی نمبر 804 کا کوئی جھگڑا نہیں ہے۔ یہ ہماری عدالتیں جانے، پی ٹی آئی کے لوگ جانے، پی ٹی آئی کے وکلا جانے، اور الیکشن کمشنر جانے کہ کس جماعت نے الیکشن لڑنا، کس جماعت کے نشان پہ لڑنا، کون شخص لڑ سکتا ہے، کون شخص نہیں لڑ سکتا۔ تو نگران وزیر اعظم صاحب سے چاہیے کہ وہ تھوڑا سا پرہیز کریں اور صرف اس ملک کے بارے میں ہی سوچیں، اور جو بھی پالیسی بنائیں اس ملک کی بہتری کے لیے بنائیں۔ آگے دیکھتے ہیں کہ یہ ہمارا عدلیہ کا انصاف، عدلیہ کا نظام جو کہ آہستہ آہستہ اپنی قوت کو پکڑ رہا ہے۔ امید ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی قیادت میں انشاءاللہ اور مضبوط ہوتا جائے گا، اور حق کے ساتھ ڈٹ کے اور انشاءاللہ فیصلے ہوں گے جو کہ انصاف اور عین کے عین مطابق ہوں گے۔ اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔